अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा शाबानुल मुअज़्ज़म का अब चलता है महीना शाबान के महीने का 4वें तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 1 से 10 बातें हदीस में हदीसा मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। आज की पहली बात आपको इस्लामी तारीख़ के बारे में, इस्लामी तारीख़ का तो हिस्ट्री के बारे में आज हमें मालूम कर लेने जाते हैं। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की पैदाइश और इस्लाम। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु बेस्ते नबवी से 5 साल पहले अरब के मशहूर ख़ानदान ख़ुरैश में पैदा हुए। वो क़बीले ख़ुरैश के ख़ानदान बनु उमैया से ताल्लुक़ रखते थे, जो हसब और नसब और मनसब के एतबार से बनु हाशिम के बाद सबसे ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ समझा जाता है। उनके वालिद माजिद अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु अपने कबीले के मुअज़्ज़ज़ सरदारों में शुमार होते थे। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के अंदर बचपन ही से अज़्म और हौसले के आसार ज़ाहिर थे। 9 उम्री की हालत में अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनको देखकर कहा, मेरा बेटा बड़े सर वाला है और कौम का सरदार बनने के लायक है। ये खयाफा शनास कतो कौन गतोनो चेहरे को देखकर अंदाज़ा लगाने वाले ने अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु को देखकर कहा, मेरा ख़याल है ये अपनी कौम का सरदार बनेगा। माँ बाप ने ख़ास तौर पर उनकी तरबियत का एहतमाम किया, मुख्तलिफ़ उलूम और फ़नून से आरास्ता किया, लिखना पढ़ना सिखाया। शुरू ही से उनके दिल में इस्लाम की मोहब्बत घर चुकी थी। इसकी बड़ी दलील ये है कि वो बदर, उहुद, खंदक ये पूरे जंगान के नामा और सुलह हुदैबिया में जवान होने के बावजूद कुफ़ार की जानिब से शरीक नहीं हुए। अलबत्ता बाज़ मसलहतों और मजबूरियों की वजह से उन्होंने अपने ख़ानदान के साथ फ़तेह मक्का के मौके पर इस्लाम का इजहार किया। अब 2वीं बात हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिज़े के बारे में। मोजिज़ा अगर एक चमत्कार है, एक मिराकिल के बारे में। खाने का तस्बीह पढ़ना। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि हम एक सफ़र में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। पानी की कमी हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तलाश करो, किसी के पास कुछ पानी बचा हो तो ले आओ। लोग एक बर्तन ले आए जिसमें ज़रा सा पानी था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर्तन में अपना मुबारक हाथ डाला और फरमाया, वज़ू का बाबरकत पानी लो और याद रखो बरकत अल्लाह ताला की तरफ से होती है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उंगलियों से पानी चश्मे की तरह फूट रहा है और ऐसा भी होता था कि हम खाना खाया करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक में खाने की तस्बीह अपने कानों से सुना करते थे। सही बुखारी हदीस 3579 के रेफरेंस में से। अब 3वीं बात आपको एक फ़र्ज़ के बारे में। मजबूरी में मुर्दार का खाना। अल्लाह ताला कुरान में फ़रमाता है, उस अल्लाह ने तो तुम्हारे लिए बस मुर्दार जानवर, खून और सुअर हराम किया है। नीज़ वो जानवर भी हराम है ज़बा करते वक्त जिस पर अल्लाह के सिवा किसी और का नाम पुकारा गया हो। हाँ, अगर कोई शख्स इंतहाई मजबूरी की हालत में हो और इन चीज़ों में से कुछ खा ले, जबकि उसका मकसद ना लज्जत हासिल करना हो और ना वो ज़रूरत की हद से आगे बढ़े, तो उस पर कोई गुनाह नहीं। यकीनन
اللہ بہت بخشنے والا بڑا مہربان ہے۔ سورہ بقرہ میں 107 پر 3 آیات کے ریفرنس میں سی اس میں کیا بولتی ہیں گا تو جس شخص کو حرام اور مردار کھانے پر مجبور کیا جائے اور نہ کھانے پر جان کا خطرہ ہو یا کسی شخص کی بھوک سے ایسی حالت ہو کہ کچھ نہ کھایا تو جان جاتی رہے تو ایسی صورت میں کھانے کی لذت حاصل کیے بغیر ضرورت کے مقدار مردار کھا لینا واجب ہے۔ اگر نہ کھانے کی وجہ سے جان چلی گئے تو گناہ ہے۔ 4ویں بات ایک سنت کے بارے میں مشکل وقت کی دعا۔ یہ دعا انشاءاللہ سب کو معلوم ہوتا کو سکی دیکھیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مسلمان بندہ کسی مشکل معاملے میں ان کلمات کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے دعا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول کرے گا۔ وہ دعا یہ ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ترمذی حدیث میں سی 3505 سعد بن ابو وقاص رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سی۔ اب آپ کو 5ویں بات ایک اہم عمل کی فضیلت، والدین کی خبر کی زیارت کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ہر جمعہ کو والدین کی یا ان میں سے کسی ایک کی خبر کی زیارت کرتا ہے تو اس کی مغفرت کر دی جاتی ہے اور اسے والدین کا فرمانبردار لکھ دیا جاتا ہے۔ طبرانی اوسط 6114 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6ویں بات ایک گناہ کے بارے میں اپنے علم کو چھپانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی شخص سے کوئی علم دین کی بات پوچھی گئی اور اس نے اس کو چھپایا حالانکہ وہ چیز اس کو معلوم ہے تو قیامت کے دن اس کے منہ میں آگ کی لگام دی جائے گی۔ ترمذی 2649 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سی۔ 7ویں بات دنیا کے بارے میں آپ کو دنیا دار آخرت کے گھر سے محروم کے بارے میں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اور آخرت والا گھر تو ہم انہی لوگوں کے لیے خاص کر دیں گے جو دنیا میں نہ تو بڑا بننا چاہتے ہیں اور نہ فساد کرنا اور آخری انجام پرہیزگاروں کے حق میں ہوگا۔ سورہ قصص میں 83 آیات کے ریفرنس میں سے۔ 8ویں بات آپ کو آخرت کے بارے میں جنتی کو موت نہیں آئے گی۔ ایک شخص نے سوال کیا یا رسول اللہ کیا اہل جنت کو نیند آئے گی؟ نیند آتی کیا کر کو پوچھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا نیند موت کی بہن ہے اور جنتیوں کو موت نہ آئے گی کا تو مانا گئی کا نیند بھی آتی نہیں گھر کو، اس میں جواب جنتی کو نیند آتی نہیں۔ شعب الایمان 4745 زبیر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9ویں بات طب نبوی سے علاج، بیمار کے لیے نرم غذا کا تو کھانا پینا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ذکر کیا جاتا تھا کہ فلانا شخص کو درد ہوا یعنی بیمار ہے اور کھانا نہیں کھا رہا ہے تو آپ فرماتے کہ اسے تلبینہ استعمال کراؤ۔ مسند احمد 24500 عائشہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ تلبینہ کا تو کیا کہتا ہوں جو دودھ اور شہد کے ذریعے تیار کیا جاتا تھا، جو کا تو بارلی کہتے نہیں، اسے دودھ اور شہد کے ذریعے بنائے جاتے تھے، اسے پلاتے تھے۔ 10ویں بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نصیحت کے بارے میں، امانت کو واپس کر دیا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی تمہارے پاس کوئی چیز بطور امانت رکھے تو اس کو مانگنے پر اس کی امانت واپس کر دو، اور جو آدمی تمہارے ساتھ خیانت کرے تو تم بھی اس کی طرح خیانت مت کرو۔ خیانت کا تو جو امانت
उठा को रखो अगर बोली, दे डाले तो परवाह नहीं। दिए न सका जो चोरी करे हती, सामने वाला वैसा कराया तो भी तुम्हें वैसा करो नको। अमानत को पुड़ता वापस ज़रूर करो, सामने वाला खयानत कराया तो भी घर को। अबू दाऊद 3535 अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। अल्हम्दुलिल्लाह आज का 5 मिनट का मदरसा 4 शाबानुल मुअज़्ज़म के बारे में हमें बात कर लिया। इंशाअल्लाह कल 5 शाबानुल मुअज़्ज़म के बारे में बात करेंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।